अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। पाक न्यूजीलैंड सीरीज मनसूख, शायकीन क्रिकेट बहुत ज़्यादा मायूस हैं। बड़ा आज दुखी दिन है पाकिस्तान में जो क्रिकेट के शायकीन हैं उनके लिए। पाकिस्तान में क्या बैनुल अक़वामी क्रिकेट का मुस्तकबिल है, इसके बारे में भी लोग सवाल पूछ रहे हैं। प्रोग्राम के अगले समय ज़रा इस पर चल के रोशनी डालेंगे कि प्रॉस्पेक्ट्स क्या है, पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट होती रहे, कायम रहे। इसके बाद TTP हथियार डालें तो माफ़ कर सकते हैं, ये शाह महमूद कुरैशी साहब इस मुल्क के फॉरेन मिनिस्टर कह रहे हैं। सदर पाकिस्तान ने भी कुछ लगभग ऐसा ही जवाब दिया है, इस पे भी बात करेंगे। आगाज़ करते हैं। आज एक बड़ा अफसोसनाक दिन था। पाकिस्तानी खास तौर पे जो पिंडी के अवाम थे वो बड़े सुबह से जज्बाती थे। उन्होंने मैच देखने जाना था। 18 साल के बाद न्यूजीलैंड की टीम आ रही थी, लेकिन अफसोसनाक बात यह कि आधे घंटे पहले ये इत्तला आई कि अब ये सीरीज़ जो है वो नहीं होगी और न्यूजीलैंड ने इसको कैंसिल किया है। आपको बताते हैं ब्लैक कैप्स का जो ट्विटर हैंडल है उस पे सबसे पहले ये कंफर्मेशन आई कि सिक्योरिटी अलर्ट की वजह से जो टीम है उसको पाकिस्तान से अब निकाल लिया जाएगा और ये जो सीरीज़ है इसको अबैंडन किया जाता है। अबैंडन का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है न्यूजीलैंड के बोर्ड ने। ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा एक ये दुख की बात थी। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो PCB है, थोड़ी देर बाद उनका वर्जन आ गया। PCB ने जो कहा अपनी प्रेस रिलीज़ के अंदर, उन्होंने कहा कि न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने हमें बताया है कि उन्हें कुछ सिक्योरिटी थ्रेट्स जो हैं उस हवाले से आगाह किया है, इसलिए वो यकतरफा तौर पर इस सीरीज़ को फ़िलहाल पोस्टपोन कर रहे हैं। PCB और पाकिस्तान की हुकूमत ने फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम किए थे तमाम विजिटिंग टीम्स के लिए। हमने न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड को यकीन दहानी भी कराई थी। वज़ीर आज़म साहब ने खुद भी गुफ्तगू की प्राइम मिनिस्टर जसिंडा से और उन्हें हमने बताया कि हमारे पास बेहतरीन इंटेलिजेंस सिस्टम है, सिक्योरिटी का कोई मसला नहीं होगा। ये भी उन्होंने बताया कि सिक्योरिटी अरेंजमेंट जो थी वो उनके यहाँ पे पूरे स्टे के दौरान बड़ी बेहतरीन तरीके से की गई थी, जिससे मुतमईन भी थे बज़ाहिर वो। PCB जो है वो चाहता है कि मैचेस हों, लेकिन इस वक्त डिसअपॉइंटमेंट ये इस बात की है कि न्यूजीलैंड ये मैच नहीं खेलना चाहता है। पूरी दुनिया क्रिकेट में इसके बाद जो है रिएक्शन सामने आया। सबसे पहले जिक्र करते हैं हमारे वो इंटरनेशनल क्रिकेटर दोस्तों का जिन्होंने इस मुश्किल वक्त में पाकिस्तान की क्रिकेट का साथ दिया। PSL में भी दिया, वैसे मॉरल सपोर्ट भी दी, पाकिस्तान आकर खेले भी और इस मुश्किल वक्त पे उन्होंने एक बड़ा पब्लिक पोजीशन ली है पाकिस्तान के बोर्ड के हक में। डैनी मॉरिसन आते रहे हैं पाकिस्तान, वो कहते हैं कि मैं बहुत ट्रैवल करता रहा हूँ और यहाँ पे बड़ा महफूज रहा हूँ और पता नहीं क्या हो रहा है, मैं बहुत अफसुर्दा हूँ आज के दिन। डैरन सैमी, वो तो पूरे पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा ही पसंद भी किए जाते हैं, हर दिल अजीज़ हैं। उन्होंने बड़ी पब्लिक पोजीशन ली। उन्होंने कहा कि मुझे बड़ा अफसोस हुआ है, 6 साल से मैं पाकिस्तान आ रहा हूँ, खेल रहा हूँ, मेरा बड़ा इंजॉयबल एक्सपीरियंसेस में से एक है। हमेशा मैंने महफूज अपने आप को महसूस किया। ये पाकिस्तान के लिए दुख की, सदमे की बात है। इसके अलावा डिफरेंट हम कमेंटेटर्स को देख रहे हैं जिसमें डेनिस जो हैं उन्होंने अपनी तस्वीर ट्वीट की है कि अगर पाकिस्तान अनसेफ था तो फिर मैं इस तरह यहाँ पे ये क्राउड में बैठ के मैच एंजॉय ना कर रहा होता और भंगड़े ना डाल रहा होता। और फिर साथ में वो ये भी कह रहे हैं कि नफरत ना कीजिए या गुस्सा ना दिखाइए जो कीवी प्लेयर्स हैं, क्योंकि वो शायद उस नज़रिए से सिक्योरिटी के मामलात को नहीं देखते जिस नज़रिए से आप देखते हैं, तो उनके लिए थोड़ा सा जो है जगह बनाइए उनकी भी नैरेटिव के लिए। और इसके बाद हमारे जो लोकल क्रिकेटर्स थे, पाकिस्तानी क्रिकेटर्स थे, उनका रद्द-ए-अमल आया। बाबर आजम ने डिसअपॉइंटमेंट का जो है इजहार किया, आप ये देख सकते हैं। फिर शुएब अख्तर ने कहा कि भाई जब दहशतगर्दी का वाक़या हुआ था न्यूजीलैंड में तो पाकिस्तान जो था वो न्यूजीलैंड के साथ आके खड़ा हो गया था। मुश्किल तरीन वक्त में, कोविड में भी हमने वहाँ पर इसका दौरा किया था। शाहिद अफरीदी ने कहा कि आपको जानते हैं क्या न्यूजीलैंड के ब्लैक कैप्स के जो ट्विटर हैंडल को मुखातिब करते हुए कि आपके इस फैसले का क्या इम्पैक्ट होगा पाकिस्तानी क्रिकेट पे। शाहिद साहब काफ़ी पैशनेटली इसके ऊपर उन्होंने रिस्पॉन्ड किया। उन्होंने कहा कि जो लोकल यहाँ पर न्यूजीलैंड की सिक्योरिटी टीम थी वो तो मुतमईन थी, लेकिन ये जवाब लेना होगा न्यूजीलैंड से, यानी ऑकलैंड से। बताएं जी कि क्या हुआ, ये टूर उन्होंने क्यों आधे वक्त में ये ख़त्म कर दिया। शेख रशीद साहब, पाकिस्तान का जो ऑफिशियल रिस्पांस था वो आ गया। शेख रशीद साहब ने इसमें दस्ताने पहने हुए हाथों का जिक्र किया, नाम नहीं लिया, यूजली नाम ले लिया करते हैं वो, लेकिन आज बड़ी मुहतात प्रेस कॉन्फ्रेंस की। क्या कहा शेख रशीद ने, सुनिए। न्यूजीलैंड की सिक्योरिटी के इंचार्ज हैं, उन्होंने हमारे सिक्योरिटी के लोगों से बातचीत की कि उन्हें सिक्योरिटी थ्रेट है। जब उनसे बातचीत की गई तो उनके पास कोई ऐसी
बात नहीं थी, क्योंकि पाकिस्तान के तमाम अदारे, पाकिस्तान की अजीम फौज उनकी सिक्योरिटी पे मामूर थी। SSG मौजूद थी, इन्फेंट्री मौजूद थी, 4000 पुलिस के लोग थे। हमारे किसी अदारे के पास कोई थ्रेट की इंफॉर्मेशन नहीं थी। उन्होंने यकतरफा तौर पर अपना ये दौरा जो है मनसूख कर दिया। जो हमारा इमेज बिल्डअप होने जा रहा है उसको नुकसान पहुंचाने के लिए ये दोस्ताने पहने हुए हाथों ने साजिश की है। इसके फौरन बाद नेचुरली सवाल उठा कि जो इंग्लैंड की खवातीन की टीम भी अगले माह आने वाली है और इंग्लैंड की जो आदमियों की टीम है वो भी आने वाली है, तो उसका क्या मुस्तकबिल होगा। इस हवाले से सवाल पूछा गया शेख रशीद साहब को, और उनका जो अंदाज़ा है, उनका तखमीना ये था कि कुछ ऐसा ही फैसला, यानी पाकिस्तान ना आने का अनफॉर्चुनेटली फैसला इंग्लैंड भी कर सकता है। मुझे अभी वजारत ने आते आते हुए इतला दिया है कि इंग्लैंड की टीम भी इन्हीं रास्तों पे सोच रही है और इन्हीं बातों पर गौर कर रही है और 24 या 48 घंटे में फैसला करेगी। ये उनका फैसला है, हम उनको भी वेलकम करने के लिए तैयार हैं। हमारे मुल्क में सिक्योरिटी का क्रिकेट के लिए कोई मसला नहीं है। अफसोसनाक बात होगी अगर इंग्लैंड भी ना आए, ये एक धचका तो है, लेकिन पाकिस्तान समेत दुनिया भर में सिक्योरिटी के मामलात बड़े सेफ अपेरेंटली मुल्कों के अंदर भी रहते हैं। अगर हम आपको याद कराएं, बांग्लादेश क्रिकेटर्स जो थे जब न्यूजीलैंड में गए तो क्राइस्ट चर्च में एक मस्जिद के ऊपर अटैक हुआ था और वहाँ पे बांग्लादेशी टीम या आ रही थी या बस निकली, चंद मिनटों से उन्होंने वो मिस किया था और उसके बाद वहाँ पर जो पूरे मुल्क में सोग हो गया, एक पूरी इंटरनेशनल हेडलाइन बनी बांग्लादेश के मीडिया में भी और पूरे क्रिकेटिंग वर्ल्ड के अंदर भी चला गया था। और उसके बाद पाकिस्तानी टीम गई थी न्यूजीलैंड क्रिकेट खेलने के लिए, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर के लिए, वो सपोर्ट देने के लिए कोविड जैसे मुश्किल हालात के अंदर भी। तो इसका मतलब क्या है कि सिर्फ पाकिस्तान में ऐसे वाक़यात होते हैं, दुनिया भर में इनके इम्कानात मौजूद हैं, लेकिन ये देखना है कि भी अगला मुल्क किस तरह का डिप्लोमेटिकली आपके साथ ताल्लुक़ रखना चाहता है। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, क्योंकि पाकिस्तान के लिए इस तरह के वाक़यात, इस तरह की जो रवैया है ये नया नहीं है। 2009 के बाद पाकिस्तानी क्रिकेट ने बड़ा ही मुश्किल वक्त देखा। भारत के साथ नहीं खेला हमने, इंटरनेशनली कोई प्लेयर्स यहाँ पे आना नहीं चाहते थे, बड़े चैलेंजेस थे, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग थी, लेकिन पाकिस्तानी क्रिकेट ने फिर भी जिस तरह अपने आप को संभाला उसकी टाइमलाइन हम आपको दिखाते हैं। PSL के 6 कामयाब एडिशंस का हमने इनेकाद किया, लेकिन उससे पहले हम आपको बताते हैं कि ये क्रिकेट आहिस्ता आहिस्ता वापस कैसे आई है। बड़ी मेहनत से आई है, जैसे कहते हैं ना कि एक एक करके चिड़िया बैठती है और उसके बाद वो जब उड़ना हो तो इकट्ठे ही उड़ जाते हैं, लेकिन उन चिड़ियों को या दाना चुगने के लिए लाया कैसे जाता है। 2009 में श्रीलंकन क्रिकेट टीम पर हमले के बाद 2015 में पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट का आगाज जिम्बाब्वे की क्रिकेट टीम की आमद से हुआ। बहुत बड़ा इवेंट था, पाकिस्तानी बहुत खुश थे और हम उम्मीद की एक नई किरण थी हमारे लिए। 2017 में उसके बाद श्रीलंका एक T20 मैच खेलने के लिए पाकिस्तान आया था। 8 साल बाद फिर श्रीलंका की टीम पाकिस्तान जो थे उस वक्त वापस आई थी। एक बहुत बड़ा ये भी इवेंट था और बड़ी बहादुरी थी श्रीलंकन टीम की वहाँ पर, अगर हम कहें। 2018 में वेस्ट इंडीज़ की क्रिकेट टीम ने पाकिस्तान का दौरा किया था, जिसमें 3 T20 खेले गए थे। 2019 में श्रीलंका का दूसरा मुकम्मल जो सीरीज़ है उसका दौरा हुआ था, जिसमें वनडे सीरीज़ और टेस्ट सीरीज़ भी खेली गई थी। इस हवाले से जनवरी 2020 में बांग्लादेश क्रिकेट टीम ने पाकिस्तान का दौरा किया था, जिसमें T20 वनडे टेस्ट सीरीज भी खेली गई थी। अक्टूबर 2020 में जिम्बाब्वे ने दोबारा पाकिस्तान का दौरा किया। जनवरी 2021 14 बरस बाद जनूबी अफ्रीका की क्रिकेट टीम ने पाकिस्तान का दौरा किया, जिसमें टेस्ट सीरीज और 3 T20 मैचेस की सीरीज खेली गई। अब बस 18 साल बाद कीवीज की टीम पाकिस्तान पहुंची और बड़ा इसके बारे में भी एक्साइटमेंट थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा हो नहीं सका और आज के मैच नहीं हुआ, सीरीज जो है वो पोस्टपोन हो गई। पाकिस्तान के इस दौरान जरा हम देखते हैं कि सरवाइव कैसे किया, फाइट बैक कैसे किया 2009 के बाद से। क्रिकेट पर 2009 हमले के बाद पाकिस्तान को क्रिकेट में तनहा करने की बाकायदा साजिश थी, लेकिन 2009 में ही पाकिस्तान ने T20 का वर्ल्ड कप जीता था। 2012 में एशिया कप के चैंपियन बने थे, 2014 में दिफाई चैंपियन बने थे, 2017 में चैंपियंस ट्रॉफी जीती थी। ये जब कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ बाकायदा जंग कर रहा था, इनके मुल्क कोई खेलने नहीं आ रहा था, इनसे कोई भारत इनसे खेलना नहीं चाहता था, और भारत एक बहुत बड़ी ताकत है इस क्रिकेटिंग वर्ल्ड में। आलमी रैंकिंग की तरफ जरा हम नजर डालते हैं। टेस्ट क्रिकेट में 2016 में पाकिस्तान टेस्ट की टॉप पोजीशन पे रहा। वनडे क्रिकेट में पाकिस्तान हमेशा पहली 5 पोजीशंस में रहा। T20 क्रिकेट पाकिस्तान कई बार टॉप पोजीशंस पे रहा और 2018 से 2020 तक पाकिस्तान मुसलसल टॉप पे ही रहा। बाबर आजम जो थे इस दौरान 2018 और 2021 में हमारे बेस्ट क्रिकेटर्स में से एक रहे।
اور اس سے بھی بڑھ کے PSL جو پاکستان نے لانچ کیا جناب اسی دوران، پہلا ایڈیشن فروری 2016، شروع میں تمام میچز جو تھے وہ عرب امارات میں کھیلے گئے، لگتا تھا پاکستان آئے گی یہ سیریز یا نہیں آئے گی، پتہ نہیں کیا ہوگا۔ دوسرا ایڈیشن جو تھا آہستہ آہستہ یہ کس طرح کتنی محنت سے کرکٹ کو ہم واپس لے کے آ رہے ہیں اس ملک میں، فروری 2017 تمام میچز متحدہ عرب امارات میں کھیلے گئے تھے، فائنل قذافی اسٹیڈیم لاہور میں کھیلا گیا تھا اس وقت۔ تیسرا ایڈیشن جو تھا وہ فروری 2018 میں تھا، فائنل سمیت 3 میچز پاکستان، جبکہ بقیہ تمام میچز اس وقت UAE میں کھیلے گئے تھے۔ فاسٹ فارورڈ ہم کرتے ہیں، ویسٹ انڈیز کے کھلاڑی ڈیرن سیمی، میلن سیمیول، برطانیہ کے ڈیوڈ ملن، ساؤتھ افریقہ کے مارن وائٹ اور زمبابوے کے سین ایروائن سمیت دیگر انٹرنیشنل کھلاڑی پاکستان آئے تھے PSL کھیلنے کے لیے، بہت بڑی ایک ڈیولپمنٹ تھی۔ چوتھا ایڈیشن فائنل سمیت 8 میچز ماشاءاللہ پاکستان میں ہوئے تھے 2019 میں۔ پانچواں ایڈیشن فروری 2020 تمام میچز پاکستان میں کھیلے گئے تھے۔ تو ان 4 سالوں میں کس طرح سے پروگریسولی کرکٹ پاکستان کی جو PSL تھی وہ آئی تھی۔ چھٹا ایڈیشن البتہ ابتدائی 20 میچز پاکستان، فائنل سمیت میچز کووڈ کی وجہ سے متحدہ عرب امارات میں کھیلے گئے تھے، اٹ واز ناٹ سیکیورٹی میٹر، اور اس وقت تمام کھلاڑی یہاں پہ آ کر بڑے خوشی خوشی کھیلنا چاہ رہے تھے۔ سو یہ تھی جی پاکستان کی تھرو آؤٹ جرنی۔ اس حوالے سے ہمارے ساتھ لیجنڈ کرکٹر جاوید میاداد صاحب موجود ہیں، بہت شکریہ جاوید صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ یہ میں نے اس لیے یہ پوری ایک تفصیل بتائی ہے تاکہ فینز دل برداشتہ نہ ہو کہ پاکستانی کرکٹ نے اس سے برے وقت میں بھی اپنے آپ کو سنبھال کے دوبارہ آگے کی طرف سفر جاری رکھا ہے، ڈسپائٹ ہرڈلز، جتنی بھی رکاوٹیں ہیں اس کے باوجود۔ سب سے پہلے تو ہیلو جی جاوید صاحب کو آواز آ رہی ہے؟ جی اب آ رہی ہے بالکل۔ سب سے پہلے تو میں بہت امپریس ہوں کہ آپ نے کہاں سے کہاں تک جو چیزیں ہوئی ہیں ماشاءاللہ، آپ اینکر دوسری فیلڈ کے کرکٹ کو آپ نے جس طریقے سے بتایا ہے، آپ نے ہر چیز ماشاءاللہ ساری بتا دی ہے کہ آپ کچھ سوچنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، بالکل۔ لیکن یہ کچھ مجھے لگتا ہے کرکٹ کے ساتھ ساتھ یہ کچھ چیز ایسی ہوئی ہے، ورنہ کبھی بھی کرکٹ میں ایسی چیز نہیں ہوتی ہے کہ ایک دم ہے نا سڈنلی آپ اتنا بڑا ہے نا اسٹیپ لے لیتے ہیں، اور یہ کنٹری ٹو کنٹری کبھی بھی اچھا نہیں ہوگا۔ ہم بھی دیکھیں پاس میں جو ہم کھیلے کتنی جگہ ہمیں تھریٹ ہوئی، مطلب وائلنس ٹائپ کی چیزیں ہوئی، ہم انسیف بھی تھے، ہم ایک دفعہ ڈھاکہ میں اس طرح سے یہ تھے ساری چیز، مگر ہم نے کرکٹ کو کبھی اور ٹور کو نا کال آف نہیں کیا۔ یہاں مجھے لگ رہا ہے کہ یہ جیسے یہ چاہتے تھے یا پلان ہوا یا کس نے کیا کیسے ہوا، اور سڈنلی they don't want to، یعنی کہ کرکٹ میں یہ ہوتا ہے ایک دوسرے کی ہیلپ کرتے ہیں۔ جی ہم نے بھی کی ہے ہیلپ، ہم تو ابھی بھی ہے نا جو بھی کچھ ہوتا جاتے ہیں، انسیڈنٹ کام نہیں ہوئے، مگر ماشاءاللہ کافی عرصے کے بعد بھی ہے نا پاکستان از اے سیف کنٹری۔ یا PSL ہوا ہے، اتنے دنیا کے پلیئر آئے ہیں اور انہوں نے یہ جو ڈیسیشن لیا یہ بہت ہی غلط لیا، از ناٹ گڈ فار کرکٹ آلسو، اور یہ اچھا نہیں ہے نیوزی لینڈ کے لیے بھی، کیونکہ اس طریقے سے آپ دیکھیں نا آپ نے ڈسپوائنٹ کر دیا پاکستانی کراؤڈ کو۔ دے ور لوکنگ فارورڈ، کب سے کر رہے تھے اچھی کرکٹ دیکھنے کو ملے گی، اور پاکستان از ون آف دا بیسٹ کرکٹ نیشن ہے، دنیا اس کو مانتی ہے، ہماری کرکٹ کو مانتی ہے اور پسند بھی کرتی ہے، اور ایسا اسٹیپ لینا یہ میں سمجھتا ہوں یہ آگے جا کے یہ چیزیں باتیں آ جائیں گی، کانسپریسی یہ کس نے کی ہے اور کیا وجہ تھی، یہ چیزیں کبھی بھی رکتی نہیں ہیں۔ ہاں لیکن جاوید صاحب اب PCB کو کچھ تھوڑا سا محنت اس لیے کرنی ہوگی کہ یہ تو ہو گیا، لیکن جو باقی ٹیمز اب پاکستان آنے سے پہلے اسیس کری سچویشن، اس میں بھی فرق ہے ریاکشن میں۔ انگلینڈ، آسٹریلیا اور یہ نیوزی لینڈ، ان کا ریاکشن مختلف ہوتا ہے، اور جو باقی ٹیمز ہوتی ہیں ساؤتھ ایشین، ان کا ریاکشن تھوڑا سا مختلف ہوتا ہے اس طرح کے سینیریو میں۔ بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ جی بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ یہی چیز ہمارے ساتھ بھی ہوتی ہے، رائٹ۔ آپ دیکھیں کہ ہم نے کون سی جگہ پہ جبکہ ٹیم کو واک کر جانا چاہیے، چھوڑ کے چلے جائیں، جس طریقے سے دوسری دنیا کر دیا۔ ہم نے ہمیشہ جہاں گئے ان کو ووٹ، اگر ان کا کوئی کہتا ہے یا ان کی کنٹری ہے نا کسی چیز پہ بھی کہتی ہے کہ نہیں ٹیک کیئر آف، آپ کو جب ایشورنس دیتے ہیں تو آپ کو کھیلنا پڑتا ہے، جی کیونکہ کنٹری ٹو کنٹری ہے نا یہ ایک اچھی چیز نہیں ہے۔
आप टिट फॉर टैट होगा, आप करना हम भी करेंगे, उसका नुकसान किस को, क्रिकेट को होगा, नंबर 1। नंबर 2, फिर आईसीसी का कोई मतलब नहीं है करने का। जब आईसीसी में ये सारे टूर फिक्स और ये सारी चीजें होती हैं तो उसको ऑनर करना होता है जी। और अगर जो टीम ऑनर नहीं करेगी तो लाजमत है इनके साथ भी ऐसा ही होगा। न्यूजीलैंड में भी क्या चीज नहीं हुई, हो चुकी है, मगर ये इस तरीके से भाग जाना और किसी कंट्री को आपने इस तरीके से यूज करना और बगैर किए, यानी कि कुछ हो नहीं रहा, आपको गारंटी दी, एश्योरेंस दी है हमारे। और सबसे बड़ी बात ये है कि हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है, ही इज ऑल्सो मतलब बहुत बड़े क्रिकेटर रहे जी, वो कप्तान रहे, सारी दुनिया में ना मतलब उनको माना जाता है। अनफॉर्चुनेटली ऐसा ना होता तो बेहतर होता। बहुत शुक्रिया जावेद मियादाद साहब हमारे साथ मौजूद थे। कहते कि इससे मुश्किल हालात में पाकिस्तानी टीम ने भी दूसरे ममालिक के पर जाकर क्रिकेट खेली हुई है। सो समझना चाहिए स्पोर्ट्समैन स्पिरिट को। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे, इसी मौजू के हवाले से बात करेंगे, कुछ और इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव भी लेंगे और कोशिश करेंगे हुकूमती मौक़िफ़ भी लें। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इसी हवाले से बात करेंगे वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद साहब हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया शेख साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। आज आपकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो काफ़ी मोहतात और नपी तुली आपने वहाँ पे अल्फाज का इस्तेमाल किया। जो आपने दस्ताने पहने हाथ की बात की, यूजली आप नाम ले लिया करते हैं, आज आपने नाम नहीं लिया, तो क्या इसका मतलब कि ये रिवायती हाथ नहीं है, ये गैर रिवायती किस्म के कुछ मुहर्रिकात हैं इसके पीछे? बस खित्ते में जो हमारा इम्पोर्टेंट रोल बन रहा है उसको लोग सपोर्टाज करना चाहते हैं, हमारा इमेज बिल्डअप होता। 2-3 टीमें खेल के गई हैं, न्यूजीलैंड खेलती, उसके बाद लंदन खेलती, तो हमारे पड़ोस के जो हालात हैं उसमें भी एक अच्छा मैसेज आता। और प्राइम मिनिस्टर ने खुद भी इनकी प्राइम मिनिस्टर से बात की और हमने उन्हें टॉप सिक्योरिटी दी है, हेड ऑफ स्टेट की सिक्योरिटी दी है। आज तक किसी क्रिकेट टीम को हेड ऑफ स्टेट की सिक्योरिटी नहीं दी गई। उनको हेड ऑफ स्टेट की सिक्योरिटी दी गई, उनके बंदे सारे 4 दफा आके यहाँ सिक्योरिटी दे के गए, 4 दिन से नेट प्रैक्टिस कर रहे थे और सुबह के वक्त उन्होंने कहा जी हम नहीं खेल रहे। हमने उनको समझाया कि कोई थ्रेट है तो बताओ, हमारे पास सारे अदारे हैं, कोई थ्रेट नहीं है, हम जमानती हैं। लेकिन वो बज़िद थे वापस जाने पे, तो फिर क्या किया जा सकता था। शेख साहब एक ये बात यह है कि जो यहाँ पे लोकल उनकी सिक्योरिटी एनालिसिस की टीम थी वो मुतमईन थी सिक्योरिटी के इंतजामात से, लेकिन ये फैसला प्राइम मिनिस्टर ने न्यूजीलैंड की खुद किया है, क्या ये बात दुरुस्त है? लोकल जो उनके इदारे थे, उनकी टीम थी, वो मुतमईन थी इससे? अभी तो सारी दुनिया में ये डिस्कस हो रहा है, कोई उनके सिक्योरिटी का बात कर रहे हैं, कोई किसी और डिप्लोमेट की बात कर रहे हैं, कोई उनकी प्राइम मिनिस्टर की बात कर रहे हैं। इट विल टेक लिटिल टाइम, क्योंकि दुनिया में ये बड़ी शॉकिंग न्यूज है, पाकिस्तानियों के लिए भी। यहाँ क्रिकेट के बहुत बड़े शौकीन हैं, उनका दिल दुख है। सो जितना पाकिस्तान कर सकता था, और 18 साल के बाद टीम आ रही थी, हमने सारे उनके नखरे, उनकी सिक्योरिटी, उनकी हेलीकॉप्टरों से विजिलेंस, तमाम आर्मी के जो ट्रेन कमांडोज हैं, इवन जरार की कंपनी भी लगाई जो पाकिस्तान की बेस्ट कंपनी है। इसके बावजूद अगर उन्होंने 5 दिन की प्रैक्टिस के बाद फैसला किया तो कोई वजह होगी जो हमसे शेयर नहीं कर रहे। सही। अच्छा, अभी तो चूंकि वो शायद इसलिए शेयर न करें कि वो पाकिस्तान में है, क्या ये उन्होंने कहा है कि किसी अगले लेवल मरले पे जाके आपको बताएंगे तो सही? क्योंकि अगर हमारे सरजमीन पे उनको लगता है सिक्योरिटी थ्रेट है तो पाकिस्तान को तो बताना ही पड़ेगा इवेंचुअली। इसके बारे में कहा है कि बाद में बताएंगे या बाद में आगाह कर सकते हैं? कोई बाद में बात नहीं की, उन्होंने कहा हमारे पास कोई अलर्ट नहीं है। हमने उनसे पूछा कि भाई कोई मैसेज है, कोई फोन है, फोन दें, कोई तरीका है, उनके पास कोई मुस्बत जवाब नहीं था, बस हम जा रहे हैं। शेख साहब, लेकिन ये जो ऐसे मामलात ना डिप्लोमेटिकली भी स्मूथ आउट किए जाते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर उनके बोर्ड, पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड मिलके कोई जॉइंट स्टेटमेंट निकाल लेते या पाकिस्तान को ये मौका दिया जाता कि जी वो पहले अपना इस हवाले से वो अनाउंस कर दे, एक जरा ग्रेसफुल एग्जिट भी होता है, ये क्यों नहीं हो पाया? आपका ख्याल है? उन्होंने वहां से न्यूजीलैंड से जारी किया और यहाँ का जो काम है वो फॉरेन ऑफिस का काम है। हमारे पास तो बॉर्डर सिक्योरिटी मैनेजमेंट है, उसमें अपनी जिम्मेदारियां निभाई हैं और फॉरेन ऑफिस में क्या बयान देता है तो उसका इंतजार होगा। हमें दूसरों की मिनिस्ट्रियों क्या एहतराम मलूज़े खातर रखना चाहिए, सेंसिटिव मसले होते हैं। सो ये फैसला करना हमें तो उन्होंने कोरा सा जवाब दिया कि उनके पास ना हमारे पास कोई थ्रेट थी ना उनके पास थ्रेट थी।
फैसला न्यूजीलैंड से आया और उस पे उन्होंने अमल दरामद किया। शेख साहब, जो इंग्लैंड की टीम है, जो उसने जब आना है तो उनकी जो सिक्योरिटी का एनालिसिस यहाँ कर रहा है, क्या ये वही कंपनी है जिसने न्यूजीलैंड की भी सिक्योरिटी का यहाँ पे तमाम जो है वो असेसमेंट की थी, या वो मुख्तलिफ तरीके से कंबाइन ही करते हैं स्टेटमेंट है। अभी हमारी टीमें होके गई हैं, हम लंदन को पूरी सिक्योरिटी देंगे। अब वो आते हैं या नहीं आते इसका फैसला उन्होंने करना है, या क्रिकेट बोर्ड को पता होगा कि उन्होंने क्या फैसला करना। ठीक है, बहुत शुक्रिया। शेख रशीद अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इस हवाले से अब हम मजीद बात करेंगे। हमारे साथ शाहिद हाशमी साहब मौजूद हैं और तनवीर अहमद साहब मौजूद हैं। जी तनवीर, ये आप सुन रहे हैं, इस वजह से मुझे सिर्फ समझ में ये नहीं आ रही कि अगर आपने एमिकेबली इस सीरीज को ख़त्म भी करना है तो जिस तरीके से किया गया ये बड़ा एब्रप्ट था। इससे इसकी बेहतर स्टेटमेंट लाई जा सकती थी। शायद पाकिस्तानी बोर्ड को आप मौका दे देते कि वो इसमें कोई ऐसी स्टेटमेंट ले आए पीसीबी जहां पे थोड़ा सा एक मिडिल ऑफ द रोड कोई बात करिए। ऐसा लग रहा है जैसे उन्होंने कहा हम नहीं आ रहे, हम जा रहे हैं। देखिए, सबसे पहले तो बहुत अफसोस हुआ जो न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने या उनके जो लोगों ने जिस तरीके से ये कदम उठाया है। जो आप बात कर रही है, तो इन्होंने तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को या पाकिस्तान गवर्नमेंट को कोई मौका ही नहीं दिया। हाँ। इन्होंने तो सीधा सीधा कह दिया जी हमारे पास थ्रेड मौसूल हुई, हम जा रहे हैं। इन्होंने तो वो हरकत की जैसे टेप बॉल की क्रिकेट होती है ना, 2 टीमें आती हैं, तो हम लोग भी जब टेप बॉल क्रिकेट खेलते हैं हम कहते थे जी हमारे 11 पहले पहुंच गए, आपके नहीं अभी तक आए, तो हम घर जा रहे हैं, हम क्रिकेट नहीं खेल रहे। इन्होंने तो वो उस किस्म का एक मजाक बनाया कि हम घर जा रहे हैं। भाई आपको थ्रेड आई, ठीक है, अगर एक बात करते जी आई है अगर, तो उसके बावजूद भी आपको भागने की जरूरत नहीं थी। आप वहां पे रहते, ठीक है, ओडीआई सीरीज आप कैंसिल कर देते, 5-6 दिन के लिए एक गवर्नमेंट मिल के आपके साथ जो एजेंसीज हैं, जो सिक्योरिटी के लोग वो मिल के आपके साथ काम करते कि भाई वाकई अगर आई है तो हम भी इसके साथ मिल के काम कर रहे हैं। ऐसे तो क्रिकेट नहीं चलती ना। हाँ। भाई हमने भी तो, पाकिस्तान क्रिकेट ने भी तो बहुत से लोगों के साथ, बहुत सी कंट्री के साथ मिलके उनका ख्याल किया। ऐसा नहीं है, मतलब ये एक इंटरनेशनली कोई प्री प्लान मुझे लगता है कि हुआ है। आप बगैर अब अगर पाकिस्तान किसी कंट्री में जाता है और पाकिस्तान जाके कहते जी हमें थ्रेट हुई है, हम नहीं खेल रहे, तो उनका क्या रद्द अमल आएगा? वो जाहिर सी बात है बहुत स्ट्रांगली आएंगे यार ये क्या सूरत हाल है, जो कि अच्छी चीज है। जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन जो रमीज राजा साहब हैं, उन्होंने एक ट्वीट भी जारी की। उन्होंने बोला कि मैं अब डायरेक्ट अब आईसीसी में, लेकिन आईसीसी में क्या ऑप्शंस है तनवीर, हमारे आईसीसी में क्या ऑप्शंस है? बिकॉज ये क्या दोनों ममालिक का बायलैटरल मामला होता है, या इसमें आईसीसी जो है वो कुछ कर सकता है, मदाखलत कर सकता है? ऑब्वियसली इसमें पाकिस्तान का माली नुकसान भी बहुत हुआ है। लेट्स बी वेरी वेरी क्लियर अबाउट दैट। देखिए, बात यह है कि बायलैटरल सीरीज में इसमें आईसीसी का कोई ताल्लुक नहीं होता, ठीक है। आईसीसी सिर्फ उसी टूर्नामेंट में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट लेता है जो आईसीसी के अंडर में होता है। लेकिन आईसीसी जाने का मकसद ये होता है कि आईसीसी कम से कम एक क्रिकेट बॉडी तो है ना, उसके अंडर इतने ज्यादा क्रिकेट बोर्ड तो है ना, तो आप कम से कम कहीं तो जाके बात करेंगे ना। उनसे बात करने का मकसद ये है कि भाई चले, अब जो हुआ, जो कि बहुत गलत हुआ, उसका स्टैंड भी लेना चाहिए, और नेक्स्ट टाइम कोई भी टीम या कोई भी लोग इस किस्म की हरकत ना करें बगैर किसी एविडेंस के, मुंह उठा के चले जाएं। और न्यूजीलैंड को ये नहीं पता कि पाकिस्तान 2009 के बाद किस तरीके से इतनी एफर्ट करता रहा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और हमारे सिक्योरिटी एजेंसीज के लोग मिल के क्रिकेट को लाए हैं उन्होंने वापस, और कितनी मेहनत की है। आपने 2 मिनट के अंदर पाकिस्तान क्रिकेट को डैमेज कर दिया आपने। अब देखना, ये देखिए वो तो छोटा सा मुल्क है, उधर तो कोई इतने मसले नहीं। हमारे 22 करोड़ आवाम का आपने सबका दिल तोड़ के आप लोग चले गए, और सब वेट कर रहे थे इस सीरीज का, कितने अरसे बाद न्यूजीलैंड आ रही है पाकिस्तान में, तो उनको देखेंगे। और जिसने थ्रेड करनी थी, क्या वो सिर्फ मैच के दिन इंतजार कर रहा था? 4-5 दिन आप होटल में भी थे, आपने होटल से आप निकले, ग्राउंड भी आए, और सिक्योरिटी जो लोग पीएसएल खेले हैं, साउथ अफ्रीका की टीम आई, न्यूजीलैंड की, सॉरी जिम्बाब्वे की टीम आई, कीनिया की टीम आई, मैं आपको शर्तिया कह सकता हूं कि मैंने जो सिक्योरिटी देखी है इस दौरान, जितनी भी टीमें या पीएसएल हुई है, इतनी सिक्योरिटी तो मेरा ख्याल है किसी मुल्क के वजीर आजम को भी नहीं मिलेगी। मतलब यानी इतनी सख्त सिक्योरिटी होती थी, कोई चिड़िया भी पर नहीं मार सकती थी। और ये मतलब
صاف ایک چیز ظاہر ہو رہی ہے، آپ نے مطلب ہمیں بیوقوف بنا کے آپ جا رہے ہیں، تو یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے۔ اب آپ کے نیوزی لینڈ کے اندر جو بنگلہ دیش کی جب ٹیم تھی، مسجد کے اندر جب فائرنگ ہوئی تھی، تو اس کے بعد وہ ایک چیز نظر آتی ہے کہ اٹیک ہوا مسجد کے اوپر، پھر اس کے بعد ایسی چیزیں ہوں تو سمجھ میں آتی۔ پاکستان میں تو کوئی ایسی چیزیں ہوئی نہیں، اور دنیا کی دنیا مانتی ہے کہ پاکستان کی جو سیکیورٹی ایجنسیز ہیں سب سے ٹاپ کی ہیں، ٹھیک ہے، پاکستان سے زیادہ تو سیکیورٹی کا انتظامات تو کوئی کر ہی نہیں سکتا، کیونکہ ان سے زیادہ نالج۔ ابھی اس کا ایک فائنینشیل ایسپیکٹ بھی تنویر صاحب، بیکاز یہاں پہ ٹکٹیں بکی تھی، یہاں پوری سیکیورٹی ہوئی تھی، پھر اس کا ایونٹ بنا تھا، ایڈورٹیزمنٹ انوالو تھی، تو ٹھیک ٹھاک پاکستان نے یا انویسٹمنٹ بھی کی تھی ادھر۔ سو پھر کیا ہوتا ہے اگر اس طرح کی کوئی بیچ میں چھوڑ کے چلا جائے سیریز، تو پھر کیا مالی طور پہ وہ ریکور ہو جاتا ہے؟ وہ اس کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے، یا بعد میں کوئی ایمیکیبلی بیٹھ کے وہ کرتے ہیں جی کہ یہ آپ کا جو نقصان ہے اس کو ہم پورا کر دیں؟ ہوتا کیا؟ بیکاز مجھے بالکل نہیں معلوم، اس لیے میں جاننا چاہتی ہوں آپ سے۔ دیکھیں اس میں تو یہ ہے کہ جو بھی آپ نے انویسٹمنٹ کی ہے سب کچھ ہے، بہت سی چیزوں میں انویسٹمنٹ ہوتی ہے، اس کا جو نقصانات ہوتے ہیں وہ تو اتنا آسان نہیں ہے پورا کرنا، لیکن یہ ہے کہ کم از کم فائن تو لگنا، میرے حساب سے پلنٹی تو لگنی چاہیے۔ اگر پاکستان کرکٹ بورڈ آئی سی سی میں جاتا ہے، جیسے رمیز راجہ صاحب نے بولا ہے، کچھ نہ کچھ پلنٹی تو ہونی چاہیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے نا۔ ٹھیک ہے جی، آئی سی سی انوالو نہیں اگر بائیلیٹرل سیریز میں، اس کا مطلب یہ نہیں آپ اپنی مرضی سے جو بھی فیصلے کرتے رہے، تو پلنٹی تو ضرور ان کے اوپر ہونی چاہیے کہ نیکسٹ ٹائم جو ہے وہ اس قسم کی کوئی حرکت نہ کر سکے۔ اور حیرانگی کی بات یہ ہے کہ پاکستان کا پرائم منسٹر جو خود اتنا بڑا نام کرکٹ میں رہ چکا ہے، انہوں نے ان کی وزیر اعظم صاحب کو انفارچونیٹ بات ہے، امید تھی کہ نہیں جی ہمیں اپنے لڑکوں کی فکر ہے، اس سے بہتر مینج ہونا چاہیے تھا، خاص طور پہ جو ایگزٹ ہے اس میں بھی بڑی گریس ہونی چاہیے تھی، دونوں ممالک کو بیٹھ کے کوئی جوائنٹ سٹیٹمنٹ نکالتے۔ نیوزی لینڈ والوں نے کسر نہیں چھوڑی نا، انہوں نے تو والوں نے کوئی ایسی چیز ہی نہیں چھوڑی کہ آپ سے ڈسکشن ہو سکے، کوئی روم نہیں چھوڑا، سے کوئی بات ہو سکے۔ اب رمیز راجہ صاحب کہتے ہیں مجھے کچھ نہیں پتا، سی او کہتا ہے مجھے کچھ نہیں پتا، ٹھیک ہے، گورنمنٹ لیول پہ لوگ کہتے ہیں ہمیں کچھ بھی نہیں پتا، تو جب کسی کو کچھ نہیں پتا تو پھر آپ کیسے کہہ رہے ہیں ہمیں کہیں سے پتا چلا؟ بہت ہی بیزار دن ہے، بہت شکریہ۔ میں جس سے بھی بات کر رہی ہوں سب لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت ہی ایک عجیب سا دن ہے، اس کے ہمارے پاس کوئی ایکسپلینیشن نہیں کہ یہ ہوا کیسے۔ تنویر احمد ہمارے ساتھ موجود ہے۔ اگر آپ کو یاد دلائیں کہ پاکستان کی جو کرکٹ ہے اس حوالے سے اس نہج تک پہنچی کیسے، 2009 میں سری لنکن ٹیم کے اوپر ایک اٹیک ہوا تھا اور اس کی ذمہ داری اس وقت ٹی ٹی پی نے قبول کر لی تھی۔ کچھ دنوں پہلے ہمارے فارن منسٹر صاحب نے اس کے حوالے سے ایک سٹیٹمنٹ دی، اور ان کا دیکھ لیں کیا کہنا تھا۔ وزیر خارجہ کی کالعدم تحریک طالبان پاکستان کو معافی کی مشروط پیشکش تھی۔ اب آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ جو کرکٹ آپ کے ملک سے روٹ کے گئی تھی، یہ کس کی وجہ سے روٹ کر گئی تھی، اور ان کو کیا معافی ملنی چاہیے؟ وہ بھی پاکستان میں بہت بڑی ایک تعداد اگری نہیں کرتی اس بات سے، خاص طور پہ جنہوں نے جانیں دی ہیں، جن کے گھروں سے شہیدوں کے جنازے اٹھے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے البتہ اس پہ ایک پوزیشن لی ہے۔ پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ یہ یک طرفہ فیصلہ ہے معافی دینے کا، ٹیررسٹ کا لفظ استعمال کیا ہے ٹیررسٹ گروپس کو پاکستان میں، اور یہ جو وکٹمز ہیں ٹیررزم کے، ان کی یہ ایک شدید جسے کہتے ہیں توہین کی گئی ہے۔ عمران خان صاحب کو اپیزمنٹ کی اس پالیسی کے حوالے سے دوبارہ سوچنا ہوگا، ورنہ ہماری آنے والی نسلوں پہ اس پر بہت برا اثر پڑے گا۔ بریک پہ جائیں گے، واپس آئیں گے، پھر آپ سے گفتگو کریں گے اسی حوالے سے۔ ہمارے ساتھ عثمان سمیع الدین ہوں گے، آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ رہیے۔ ذرا انٹرنیشنل پرسپیکٹو لیتے ہیں اس حوالے سے، پاکستان سے باہر بیٹھ کے جو سپورٹس اینالسٹ ہیں وہ اس معاملے کو کیسے دیکھ رہے ہیں۔ رمیز راجہ صاحب کی ایک ٹویٹ ہے، اس میں آئی سی سی میں جانے کے حوالے سے بات کی ہے، اس پہ بھی ہم موقف لیں گے۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک بڑا ہی کریزی یہ دن تھا، عجیب دن تھا، بہت زیادہ افسوس ہوتا ہے ان فینس کے لیے، ان کھلاڑیوں کے لیے جو آج کے میچ کا انتظار کر رہے تھے۔ یہ یک طرفہ اپروچ تھی سیکیورٹی تھریٹ کے حوالے سے جو نیوزی لینڈ نے لی، اسپیشلی جب ہمیں بتایا بھی نہیں جا رہا تھا نیوزی لینڈ دنیا کے کس حصے میں رہ رہا ہے۔ اب ہم آپ سے آئی سی سی پہ بات کریں گے۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں عثمان سمیع الدین صاحب، سینئر ایڈیٹر ہیں ESPN کرک انفو کے، کتاب بھی لکھ چکے ہیں پاکستان کی کرکٹ پہ، دی ان کوائٹ ونز۔ بہت شکریہ عثمان صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ سب سے پہلے تو میں یہ آپ سے پوچھوں گی جو آج ہوا ہے اس پہ آپ کا کیا تبصرہ ہے؟ بڑا ہی ان یوزول طریقے سے یہ ٹور کال آف کیا گیا ہے، جو انٹیلیجنس شیئرنگ ہے وہ بھی پاکستان کی طرف سے نہیں کی گئی ہے۔ جب کہا پاکستان نے ہمیں دکھائی آپ کے پاس کیا شواہد ہے، کیا اطلاعات ہے، وہ بھی نہیں دی گئی ہیں۔ سو اوورآل کیا تبصرہ ہے آج کے اس دن پہ آپ کا؟
देखिए अजीब ही एक अजीब दिन गुजरा है आज ये, इसलिए आई थिंक हमें थोड़ी बहुत आदत हो गई थी पिछले 3 साल में, टीम्स आ रही थी पाकिस्तान, PSL भी चल रहा था और कोई ऐसी इश्यूज नहीं हो रही थी, जो भी कैंसिलेशन हुई थी वो कोविड की वजह से हुई थी इनफैक्ट। तो ये आज जिस तरह से हुआ है, मैं ये कहूंगा कि आई थिंक जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड है काफी अपसेट है, काफी शॉक में है कि भाई आपने हमारे साथ ना कुछ शेयर करा है, ना कोई इन्फॉर्मेशन शेयर करी है। मगर मैं एक तरह से ये भी पॉइंट आउट करूंगा कि न्यूजीलैंड के साथ एक उनकी हिस्ट्री ऐसी है जहां उन्होंने ट्रैवल करा है। श्रीलंका में 2 बार वो आई थिंक टूर्स पे गए हैं जहां पे बॉम्ब अटैक्स हुए हैं उनके हॉस्पिटल पे, उनके होटल पे। पाकिस्तान में खुद कराची में 2002 में इन्हीं के होटल पे अटैक हुआ था, हालांकि ये टारगेट नहीं थे। तो आई थिंक वो एक थोड़ी सी जिटरीनेस आ जाती है कुछ मुल्कों में जब वो यहाँ ट्रैवल करते हैं। और आई थिंक मुझे जहां तक अंदाजा हो रहा है कि उन्होंने प्रोबेबली शेयर नहीं करा इन्फॉर्मेशन बिकॉज वो एक तरह से इनसिक्योर हो गया कि हमारे खिलाफ अगर एक थ्रेट है ऐसी तो हम किसे ट्रस्ट कर सकते हैं, किसे नहीं ट्रस्ट कर सकते हैं। और कोई और अगर मुल्क होता, मैं ये कहूंगा कोई और मुल्क होता, अगर शायद श्रीलंका होता या बांग्लादेश होता या इवन शायद अगर वेस्ट इंडीज और साउथ अफ्रीका होते तो शायद वो ये डिसीजन ना लेते। हाँ, जैसे आपने उनके पास्ट के हवाले से बताई, इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन है, लोगों को ये मालूम हो जाएगा। आज का जो दौरा कैंसिल हुआ है, इसके असरात पाकिस्तानी क्रिकेट पे कैसे होंगे? क्योंकि पाकिस्तानी क्रिकेट हैज सर्वाइव्ड वर्स देन दिस। क्या जो लोग आज बहुत उदास हैं उनको मायूस होना चाहिए है, या इससे कुछ इतना फर्क नहीं पड़ा, इतना बड़ा नुकसान नहीं हुआ? आप क्या इसको असेस करेंगे? देखिए शॉर्ट टर्म में तो डेफिनेटली नुकसान होगा। ऑब्वियसली फैंस इतने सारे हैं, वो लाइव क्रिकेट नहीं देख सकेंगे, इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं देख सकेंगे। और ये एक और धचका पड़ सकता है कि इंग्लैंड जो अक्टूबर में इंग्लैंड की मेंस और वुमेन्स टीम आने वाली थी, वो शायद जहां तक हमें मालूम हो रहा है कि वो प्रोबेबली अब नहीं आएंगी। तो ये इस सीजन का एक इम्पैक्ट होगा। इस सीजन के एंड में ऑस्ट्रेलिया को भी आना था पाकिस्तान, और वो भी 20 साल से नहीं आया है पाकिस्तान। तो आई थिंक वो भी शायद अभी बहुत जल्दी है, लेकिन वो भी शायद ना हो वो टूर। लेकिन मुझे ये लगता है भाई आई थिंक कि PSL जो पाकिस्तान में हो रही है वो एक प्रेसिडेंट सेट कर सकती है यहाँ कि उसमें से कुछ फॉरेन प्लेयर्स जो कंफर्टेबल फील करते हैं, जो पहले आ चुके हैं पाकिस्तान, वेस्ट इंडियन प्लेयर्स उसमें हो गए, श्रीलंकन थोड़े बहुत हो गए, वो शायद फिर आए और उनकी वजह से कुछ इंटरनेशनल टीम्स आए। लेकिन जो न्यूजीलैंड हो गई, ऑस्ट्रेलिया हो गए, इंग्लैंड हो गए, ये शायद अपनी जो उन्होंने जो पॉलिसी थी कि पाकिस्तान नहीं टूर करेंगे, ये शायद कंटिन्यू करे। आई डोंट थिंक कि जो 2009 में वो था पाकिस्तान के साथ कि कोई भी टीम नहीं आई उसके बाद 10 साल के लिए, आई डोंट थिंक इतनी हद तक इसका इम्पैक्ट होगा। इम्पैक्ट जरूर होगा, बट आई डोंट थिंक कि उतना डीप होगा जितना पिछली बार हुआ था। और आई थिंक कुछ टीम्स फिर भी आएंगी पाकिस्तान अश्योरेंसेस के साथ, और कुछ जैसे PSL फिर भी पाकिस्तान में कुछ हद तक होगा। तो आई थिंक उस तरह का ड्रास्टिक इम्पैक्ट नहीं होगा। और मैं ये भी उन फैंस को रिमाइंड करूंगा कि 10 साल गुजारे हैं पाकिस्तान क्रिकेट में बहुत मुश्किलों में, मगर जिस तरह से पाकिस्तान क्रिकेट ने सर्वाइव करा है और थ्राइव भी करा है, आई थिंक इट्स एन एग्जांपल। और क्रिकेट बोर्ड्स जो दुनिया में जो रिलाई करते हैं शायद फॉर एग्जांपल इंडिया के खिलाफ मैचेस पे, तो आई थिंक एक एग्जांपल है पाकिस्तान का कि आप इंडिया से बगैर खेले और अपने घर में बगैर खेले आप फिर भी सर्वाइव कर सकते हैं और थ्राइव कर सकते हैं। आप PSL जैसी एक लीग क्रिएट कर सकते हैं, आप टेस्ट में नंबर 1 हो सकते हैं, आप 2-3 ICC टूर्नामेंट्स जीत सकते हैं। तो आई थिंक वो एक जो होप रहता है पाकिस्तान क्रिकेट में, वो इससे नहीं खत्म होगा। आई डोंट सही। अच्छा, ICC हम जाएंगे, हम ICC में जाकर बात करेंगे। रमीज राजा साहब ने आज ये ट्वीट की है, चेयरमैन PCB की हैसियत से की है। ऑब्वियसली इसका मतलब है कि पाकिस्तान जो बोर्ड है इट मींस बिजनेस। ICC जाकर क्या मौकफ रख सकते हैं? ICC क्या हमारे मौकफ को उतनी अहमियत देगा? आपका क्या ख्याल है कि ये फैसला ICC में जाने का किस तरह? ये अहमियत की बात नहीं है। ऑब्वियसली ICC कंसर्न तो होगा बिकॉज पाकिस्तान का एक फुल मेंबर है, बड़ा फुल मेंबर है, लेकिन आई थिंक ये अहमियत की बात नहीं है जितनी ये एक लीगल बात है। आई डोंट नो किस बेसिस पे पाकिस्तान क्या करवा सकता है ICC से। ये एक बायलैटरल सीरीज है और ये सीरीज ना उसमें भी इंक्लूड थी वर्ल्ड सुपर वनडे लीग जो होती है, जिसमें ऑब्वियसली आपकी क्वालिफिकेशन होती है वर्ल्ड कप के लिए, उसके बाद ये उसमें से भी नहीं थी। तो ये प्योरली एक बायलैटरल अरेंजमेंट थी पाकिस्तान और न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड्स के दरमियान। इसमें ICC का सिर्फ इस हद तक रोल होता है कि वो अपने अंपायर्स प्रोवाइड करते हैं और सिर्फ यही है। तो पाकिस्तान कंप्लेन जरूर कर सकता है, लेकिन पहले भी हुआ है। देखिए पाकिस्तान और इंडिया की जो डिस्प्यूट चल रही थी दिनों, वो भी पाकिस्तान ICC ऑफिशियली ले गया था डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी पे। अलग सिचुएशन है ऑब्वियसली, लेकिन आई डोंट थिंक
کہ پاکستان ایسا کچھ کر سکتا ہے, کمپلین کرے ضرور, بٹ آئی ڈونٹ نو کہ آئی سی سی کوئی ایکشن لے سکے گا نیوزی لینڈ کے خلاف یا نہیں. ایک اور نیریٹو ہے کہ جی کس کے بڑی ٹیمیں جو کرکٹ کھیلتی ہیں, جیسے آبویسلی اس میں بھارت کا نام بھی ہم لے لیتے ہیں, ان کے ایما پر بھی یہ ایک انٹرنیشنل سازش کے بارے کا لنک بھی ڈھونڈا جا رہا ہے کہ بھئی شاید اس لیے بھی یہ ٹور کینسل کیا گیا. ڈو یو بائی دس؟ نہیں, میں کچھ ایسی چیز کو بلیو نہیں کروں گا جب تک میرے سامنے کوئی ثبوت نہ ہو. ہمارا کام یہی ہوتا ہے کہ آپ جو آپ کے سامنے ثبوت نظر آتا ہے اس پہ آپ لکھتے ہیں یا بولتے ہیں. تو آئی ڈونٹ سی اس میں کسی کو کیا گین کرنے کا تھا باہر سے. پاکستان میں اگر کچھ ہوا ہے, میں یہ کہوں گا کہ ایسی تھریٹس جو ہم نے جو دیکھی ہیں, ایک پولیس ایڈوائزری آپ نے بھی دیکھی ہوگی, راولپنڈی پولیس کی ایڈوائزری سوشل میڈیا پہ نکل آئی تھی جس میں کہا ہوا تھا کہ بھائی ایک تھریٹ ہے, سیکورٹی تھریٹ ہے اگینسٹ نیوزی لینڈ ٹیم اور ایک چیلم کا. لیکن ایسی ایڈوائزریز بہت آتی ہیں. یہ ریگولر ایڈوائزری تھی, آئی تھنک یہ جو ریگولر وہ ہر ایونٹ سے پہلے وہ کرتے ہیں. یہ پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ ہمارے لیے ریگولر ہے, کچھ اور ٹیمز کے لیے بھی ریگولر ہے, بٹ آئی تھنک نیوزی لینڈ جیسا ملک ہے, وہ جتنی چھوٹا ملک ہے, بہت دور ہے پوری دنیا سے, اور جس طرح سے وہ خیال رکھتے ہیں اپنے obviously اپنے سٹیزنز کا. کووڈ میں بھی آپ نے دیکھا کس طرح سے انہوں نے شٹ ڈاؤن کرا تھا اپنے ملک کو. آئی تھنک ان کے لیے امپیکٹ ایسی ایڈوائزری کا شاید ڈفرنٹ ہو, یا اگر یہ ایڈوائزری بھی نہیں تھی, اگر کوئی اور اسپیسیفک, جیسے ہمیں معلوم ہوا ہے کہ ویسٹرن سیکورٹی ایجنسیز نے ایک سیکورٹی الرٹ بھیجا تھا کچھ ویسٹرن ملک کو, یو ایس کو, یو کے کو, نیوزی لینڈ کو بھی, ان کا ریئیکشن ان سب چیزوں کا ڈفرنٹ ہوتا ہے ہم سے. وی آر یوزڈ ٹو اٹ بیکاز وی آر ہیئر اینڈ وی ڈو اٹ آل دا ٹائم. لیکن نیوزی لینڈ پہلی بار آ رہا ہے 18 سال میں, تو obviously وہ تھوڑے سے نروس تو ہوں گے. اب یہ بھی لوگ کو یاد رکھنا چاہیے کہ نیوزی لینڈ اگریڈ ٹو کم. ایسے نہیں کہ اپنے ٹور سے پہلے ہی کینسل کر رہے ہیں, وہ آئے تھے تو ان کا انٹینشن کلیئرلی تھا کھیلنے کا, لیکن چونکہ وہ اتنا کچھ جانتے نہیں ہیں پاکستان کے ساتھ, ایسی ان کی کوئی ٹائز نہیں ہے where they know کہ پاکستان میں ایسا سچویشن رہتا ہے ہمیشہ, چونکہ وہ 18 سال سے آئے نہیں ہیں یہاں. ان کے خلاف اگر کوئی ایسی تھریٹ آئے گی تو obviously وہ فکر مند تو ہوں گے. فکر مند ہوں گے. اچھا عثمان, آخری سوال, یہ بہت زیادہ اس کے اوپر تبصرہ بھی کیا جا رہا ہے کہ جب نیوزی لینڈ میں ٹیرر کا باقاعدہ ایک ایکٹ ہوا تھا اور پھر پاکستانی ٹیم بھی کچھ عرصے کے بعد وہاں پر گئی ایک اچھے گڈ ول جیسچر کے طور پہ کہ بھئی یہ اب کھیل کے لیے جگہ محفوظ ہے, لیکن وہ فیور جو ہے وہ پاکستان کو نہیں دیا نیوزی لینڈ نے. دیکھیں, فیور کی بات نا اس میں مشکل ہو جاتی ہے. وہ آپ آرگیو کر سکتے ہیں کہ جو بنگلہ دیش ٹیم جب وہاں تھی, جب اٹیک ہوا تھا, تو وہ ان کے ٹارگٹ نہیں تھے. جو نیوزی لینڈ کی انفارمیشن ایٹ لیسٹ انہیں جو آئی ہے, جو وہ شیئر نہیں کر رہے ہیں کسی سے, مگر ان کے پاس جو انفارمیشن آئی ہے وہ یہ تھی کہ وہ ٹارگٹ تھے کسی تھریٹ کے. اور بنگلہ دیش ٹیم ہیپن ٹو بی دیئر ایٹ دا ٹائم کہ یہ جب انسیڈنٹ ہوا تھا وہاں, مگر وہ ان کے ٹارگٹس نہیں تھے اس اٹیک کے. وہ بھی ٹیررسٹ اٹیک تھا, میں یہ مانتا ہوں, لیکن بنگلہ دیش wasn't the subject of that attack. تو اس میں ایک فرق ہے. اگر ایک ٹیم فیل کرتی ہے کہ بھائی ہمارے اوپر اسپیسیفکلی ایک تھریٹ ہے, تو obviously وہ وری کرے گی. اور like I said before, اگر جیسے ساؤتھ افریقہ کی ہوتی ٹیم یا ویسٹ انڈیز کی ہوتی, they may not have reacted the same way. ان کا ریئیکشن ڈفرنٹ ہوتا. بہت شکریہ عثمان سمیعی ہمارے ساتھ تھے, بتا رہے تھے کہ آج کا جو یہ واقعہ ہوا ہے, نیوزی لینڈ نے دورہ کینسل کیا ہے, اس کے محرکات کو وہ کیسے دیکھتے ہیں. اسی پہ ہم آگے تھوڑا سا بڑھیں گے کیونکہ اب آج کی ایک اور اہم ڈیولپمنٹ ہے. ذرا سیاسی طور پہ بات کر لیں. دارالحکومت جو دوشنبے ہے تاجکستان کا, وہاں شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس ہو رہا ہے. پرائم منسٹر صاحب وہاں موجود ہیں. بڑی اہم اس لیے ہے کیونکہ خطے میں ہونے والی تبدیلیوں کے پیش نظر وہاں پر پاکستان اس وقت شرکت کر رہا ہے. ہمارے نمائندے ذوالقرنین حیدر جو کہ پرائم منسٹر صاحب کے جو پورا گروپ ہے اس کے ساتھ جرنلسٹ میں وہ گئے ہیں, وہ ہمیں ذرا وہاں سے بتائیں گے. ذوالقرنین, آج وہ کرکٹ کی خبر میں یہ خبر بالکل کہیں پیچھے ہو کر رہ گئی. اب بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اس خطے میں, تو وہاں کیا کیا ملاقاتیں ہو رہی ہیں, کیا سگنیفیکنس ہے اس وقت پرائم منسٹر پاکستان کا وہاں ہونے کی؟ دیکھیں, بہت بڑی تبدیلی جو ہے وہ اس خطے میں آ رہی ہے, اور ایسی کا اجلاس سب ختم ہو چکا ہے. پرائم منسٹر صاحب بھی واپس روانہ ہو گئے ہیں. آج جو خطاب ہوئے ہیں اس میں ہم نے جو خاص طور پہ اگر خان صاحب کی بات کریں تو انہوں نے بڑے اہم نقطے اٹھائے ہیں افغانستان کے حوالے سے بھی, کہ ایک تو انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت دنیا کو چاہیے کہ وہ افغانستان کے ساتھ کھڑا ہو جائے, نہ کہ کوئی اور مسائل پیدا ہوں, کیونکہ وہاں پر بہت سارے اسپیلر گروپ بھی موجود ہیں. صورتحال خراب ہو سکتی ہے اگر اسے کنٹرول نہ کیا گیا. انہوں نے ایک مثال بھی دی کہ جو سابقہ حکومت تھی 75% جو ان کا بجٹ تھا وہ بیرون ملک سے آتا تھا,
تو اب بھی دنیا آگے بڑھے اور اس کو سنبھالے. پاکستان جو ہے وہ ہر طرح کا تعاون کر رہا ہے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر, خوراک, ادویات وہ بھی وہاں پر پہنچا رہا ہے. یہی بات روس کی جانب سے بھی کی گئی. اچھا. اور دو باتیں جو بڑی اہم ہیں جو کہ روس اور پاکستان کی میں کہوں گا کہ مواصلت ہے, ایسا لگتا تھا کہ ایک ہی پیج پر ہے اس معاملے میں. دو باتیں, ایک کہ پاکستان نے کہا ہے کہ طالبان نے خون ریزی کیے بغیر کابل کا کنٹرول حاصل کیا. یہی بات رشیا نے کی. پاکستان نے بھی کہا ہے کہ فوری طور پہ امریکہ دنیا جو ہے وہ افغانستان کے جو ایسٹس ہیں وہ ڈی فریز کرے, اور یہی بات روس نے بھی کی ہے. یہ بڑی اہم بات ہے کہ دونوں. باقی جو اگر بات کروں عمران خان صاحب کی جانب سے جو نقشہ پیش کیا گیا کہ اگر پاکستان کے ساتھ جو ہم لینڈ روٹ اگر مکمل کر لیتے ہیں, اس سے تو ایک تو پاکستان کو اربوں ڈالر کا اندر چند سالوں میں منافع ہوگا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی ممالک ہیں ان کو بھی فائدہ ہوگا. تجارت کا ایک مکمل روٹ بن جائے گا, اور ساتھ ہی ساتھ جو خطے کو سیکیورٹی کے چیلنج ہیں اس سے کوارڈینیشن جو ہے وہ مضبوط ہوگی, اور سیکیورٹی کو مزید بہتر کیا جا سکتا ہے. اور سب کی ایک ہی بات تھی, اگرچہ آج جو تاجک صدر تھے انہوں نے کچھ خدشات کا بھی اظہار کیا کہ اگر افغانستان کے حالات بہتر نہ کیے گئے, وہاں پہ اگر بات چیت نہ کی گئی, تو پھر ہم بھی انہیں تسلیم نہیں کر سکتے. مگر جب پریس کانفرنس ہوئی اور 1-to-1 ملاقات ہوئی, اس سے ہمیں جو انفارمیشن ملی ہے کہ یہ بات طے ہوئی ہے کہ پاکستان تاجکستان اور طالبان کے درمیان ایک پل کا کردار ادا کرے گا. وہ مذاکرات کرائے گا جو کہ شمالی اتحاد کے لوگ ہیں, تاجک گروپ ہیں, ان کے اور تاجکستان کے درمیان, تاکہ ان کا جو تاجک گروپ ہیں ان کو بھی حکومت میں حصہ دلایا جائے. یہ انٹرسٹنگ بات بتائیے ذوالقرنین, اس پہ ٹائم لائن کیا ہے؟ اس میں کیا کوئی جلد ہی مستقبل قریب میں ملاقات متوقع ہے؟ کیونکہ اس سے پہلے ایسی تجاویز آنے سے پہلے بیک گراؤنڈ میں تھوڑا سا کام شروع ہو جاتا ہے, پھر یہ آتی ہیں چیزیں سامنے. جی بالکل, کام اس پہ شروع ہو چکا ہے, اور خان صاحب نے بھی کہا ہے کہ ہمیں جو تاجک صدر نے بات کی ہے اور ہم نے انہیں یقین دلایا ہے کہ ہم مکمل طور پہ فیسلیٹیٹ کریں گے. اور تاجک صدر کی جانب سے بھی ایک بات سامنے آئی کہ میری خواہش ہے کہ طالبان کا وقت جلد دوشنبے آئے اور ہم یہاں پہ مذاکرات کا سلسلہ شروع کریں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بیک گراؤنڈ میں چیزیں تیار ہو چکی ہیں اور جلد ہی مذاکرات شروع ہو جائیں گے, جس سے اگر تاجکستان کے ساتھ مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں مکمل طور پہ, تو یقیناً جو سیکیورٹی کی صورتحال ہے اس پر بڑا فرق پڑے گا. کیونکہ یہ جو ہے پاکستان کی طرح تاجکستان بھی قریبی ہمسایہ ملک ہے, اور وہاں پہ کیونکہ تاجک گروپ کا بھی ایک حصہ ہے. اگر ہم خاص طور پہ پنجشیر کی بات کریں تو اس لیے یہ اگر معاملات ہوتے ہیں تو یہ سیکیورٹی کے حوالے سے بہت ہی اچھے ہوں گے. چائنیز صدر نے آج اسی بات پہ زور دی, اور انہوں نے بھی خاص طور پہ یہ کہا کہ افغانستان کی طرف ہمیں توجہ دینے ہوگی. تمام جو ایسی ممالک ہیں ان کو مل کر خاص طور پہ وہاں پہ ادویات اور خوراک کا, ورنہ ایک بہت بڑا انسانی المیہ بھی. ذوالقرنین, یہ تو ہم نے افغانستان اور اس کے حوالے سے پاکستان کے کردار کے حوالے سے بات کی. پاکستان نے کون کون سی یادداشتیں آج سائن کی ہیں؟ بیکاز آبویسلی بائی لیٹرل ٹرمز میں پاکستان آج کیا وہاں سے کمٹمنٹس لے کے اٹھا ہے, یا وہاں پر کیا چیزیں جو ہیں اس حوالے سے ڈیولپمنٹ ہوئی ہیں؟ دیکھیں, بہت سارے معاہدے جو ہیں وہ ہوئے ہیں. ایک جو خاص معاہدہ ہے وہ ہے ٹریڈ کے حوالے سے, جو لینڈ روٹ ہوگا, یعنی ہمارے جو ڈرائی پورٹ ہیں وہ استعمال ہوں گے. اور اگر کیونکہ ڈرائی پورٹ جب استعمال ہوں گے تو وہ افغانستان بھی یوز کرے گا, تاجکستان بھی یوز کرے گا, ازبکستان بھی یوز کرے گا, روس بھی یوز کرے گا. یہ تمام ممالک کنیکٹڈ ہوں گے, لیکن تھرو یہ پاکستان ہوں گے. تو پاکستان کے تمام ڈرائی پورٹ جو ہیں وہ ایکٹیو ہو جائیں گے, اور ایکٹیو ہوں گے تو ساتھ والے ٹول ٹیکس کی مد میں ہمیں جو ریونیو کا سلسلہ ہے وہ شروع ہو جائے گا. اور دوسری بات, بزنس سیکورٹی بھی آئی ہوئی تھی, انہوں نے بھی بہت سے معاہدے کیے ہیں. اور صحیح, بہت شکریہ ذوالقرنین حیدر ہمارے ساتھ موجود. میں ایک اوور آل ویو دے رہے تھے کہ دوشنبہ کے اندر کیا ہوا. آج جو یہ کرکٹ کی خبر تھی اس میں اہم ڈیولپمنٹ اب کر رہے گی. پروگرام کا ختم ہو گیا, کل ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے, خدا حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ
बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्जियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।